औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मिर्ज़ा इरफान हैदर अल हुसैनी पेश खिदमत है। थंबनेल तो आपने देख लिया होगा और आपको इस बात का पता चल गया होगा कि हम किस मौजू पर गुफ्तगू करना चाहते हैं और किन मौसूफ़ को हम जवाब देना चाहते हैं। हम उनको जवाब देने से पहले आप बताते चले कि क्या सच में जनाबे मुख्तार के बारे में इतने शक व शुबहात पाए जाते? क्या सच में जनाबे मुख्तार को अहले बैत ने कबूल नहीं किया? क्या सच में जनाबे मुख्तार के मुखालिफ इतनी रिवायात है? क्या सच में जनाबे मुख्तार मुतनाज़ा शख्सियत है? इन सब बातों को जानने के लिए आप मेरी पूरी वीडियो देखिएगा। माफ़ कीजिएगा आज की हमारी वीडियो थोड़ी सी तौलानी हो जाए, लेकिन जनाबे मुख्तार की उन आमाल की वजह से जो उन्होंने मोहम्मद अहले बैत मोहम्मद के लिए किए, आप वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, मैं आज मेरी मुखातब जिस हस्ती से मैं मुखातब हूँ, जिस ज़ात से मैं मुखातब हूँ, जिस बंदे से मैं मुखातब हूँ, वो इस वक्त पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर इस वक्त अहले बैत के हवाले से काफ़ी आवाज़ उठा रहे हैं और उनका ये अमल बहुत पसंद किया जा रहा है कि वो लोगों को अहले बैत के हक़ की तरफ बुला रहे। हम एक आदत रखते हैं कि हमने कभी भी किसी की अच्छाइयों को देखते हुए उसकी बुराई की तायीद नहीं की, उसकी बुरी बात की तायीद नहीं की, मगर कभी भी हमने किसी की बुरी बातों को देखते हुए उसकी अच्छाई को नज़रअंदाज नहीं किया। अच्छाई को अच्छा कहते हैं और बुराई को बुरा कहते हैं। यही हाल हुआ है। हमारी मुराद मनाज़िर इस्लाम शेख हसन अल्लाह यारी साहब है। बहुत काम कर रहे हैं वो अहले बैत के हवाले से, बड़े लोगों को उन्होंने अहले बैत के हक़ के बारे में बताया, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि वो कभी कोई बात गलत नहीं कर सकते। अल्लाह की हुज्जतों के अलावा कायनात में कोई भी मुकम्मल नहीं है। अंबिया और सालिहीन और आइमाए मासूमीन अलैहिस्सलाम, ये ख़ानदान और अल्लाह के बरगज़ीदा चुने हुए लोगों के अलावा कोई भी मुकम्मल नहीं है, ना इल्म में, ना किरदार में, ना अपनी ज़ात में, मां सिवाय अल्लाह की हुज्जतें, अल्लाह के नबी और अहले बैत अलैहिस्सलाम यानी कि मोहम्मद और उनकी अहले बैत। इनके अलावा कोई भी मुकम्मल नहीं। हम गुनाहगार लोग हैं, ख़ताकार लोग हैं, हम में गलती का अमकान मौजूद है। हाल ही में हसन अल्लाह यारी साहब ने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जनाब मुख्तार के बारे में कहा। उन्होंने कहा कि जनाब मुख्तार ने काम तो बहुत अच्छे किए, मगर वो अहले बैत के कोई ख़ास मुहिब नहीं थे, अहले बैत के कोई ख़ास अज़ादार नहीं थे। सुन के बड़ा अफसोस हुआ। बड़े लोगों ने हमसे तकाजा किया कि आप इनके इस मौजू का जवाब दें, मगर हम कोई चैलेंज या किसी को कोई नीचा दिखाने के लिए बात नहीं कर रहे। हम अपने जैसे तालिब इल्मों की इस्लाह के लिए बात कर रहे हैं, ताकि कोई तो सुनकर जनाब मुख्तार की बारगाह में सलाम पेश करे और अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अपना नजराने मवद्दत पेश करे। आए हम अब मौजू की तरफ चलते हैं। सबसे पहले ये बात तो हमें साबित करने की ज़रूरत ही नहीं पेश आती कि जनाब मुख्तार ने दुनिया में क्या काम किया है। जनाब मुख्तार ने वो काम किया है जिसकी नज़ीर कायनात में नहीं मिलती। जनाब मुख्तार मुंतकी में खून हुसैन है। जनाब मुख्तार तस्कीने कल्बे इमाम सज्जाद हैं। जनाब मुख्तार ने इमाम वक्त के इमाम के चेहरे पे मुस्कुराहट लाई है। जनाब मुख्तार की वजह से अहले बैत के घर में खुशियां आई हैं। और कौन सी शीयत चाहिए हसन अल्लाह यारी साहब? और शीयत किसका नाम है? नहीं, जनाब मुख्तार आपको जंजीर चलाते हुए नजर आते तो आप कहते कि जनाब ये मातमी है, ये आज़ादार है। जनाब मुख्तार आपको गली महल्ले चौक चौराहे में तबर्रा करते नजर आएंगे तो आप कहेंगे कि ये शिया है। खुदा के बंदे, और शीयत क्या है कि वक्त के इमाम के चेहरे पे मुस्कुराहट आई है। अभी मैं सारे दलाइल आपको पेश करूंगा। और शीयत क्या है? मुझे एक साहब कहने लगे कि जनाब मुख्तार के बारे में कोई मेरा नजरिया ठीक नहीं है। मैंने कहा जी क्यों? उन्होंने फिर अपने को बताया मुझे कि जी जनाब ये वजह। मैंने जमीन से ना एक कंकर उठाई, मैंने उठा के कहा, मैंने कहा हुजूर कभी आपने ये कंकर भी उठा के किसी दुश्मन अहले बैत को मारा है? कहता जी नहीं। तो मैंने कहा जब आपने कंकर भी नहीं मारा तो आपको इतना यकीन है कि आप शिया है, तो जिसने 80,000 दुश्मनाने आले मोहम्मद कातलाने इमाम हुसैन की गर्दनें उड़ा दी होंगी वही शिया नहीं है? और शिया कौन है जी? उनके खिलाफ रिवायात मौजूद है। और मैंने कहा भाई क्या हो गया है? हम सिर्फ अली वलीउल्लाह पढ़ने वाले हैं, मातम हुसैन करने वाले हैं, और लोग हमारे लिए इतनी साजिशें करते हैं, लोग हमें इतना बुरा भला कहते हैं। तो जिसने इनकी नस्लें बर्बाद कर दी हैं कातलाने इमाम हुसैन की, इन्हें घरों से निकाल निकाल के मारा है। आप क्या समझते हैं तारीख ने उसके खिलाफ कुछ ना लिखा होगा? तारीख ने सिर्फ उसके कसीदे ही पढ़े होंगे कि जनाब वो तो बड़े अच्छे थे।
آپ کو نہیں پتا کس کس دور سے یہ تاریخیں گزر کے آئی ہے. تو لہٰذا ہم آگے چل کے ان سب روایات، ویڈیو تو لانی ہو جائے گی لیکن معاف کریے اس کو پورا ضرور دیکھیے گا، اس میں آپ کے لیے بہت سے حوالہ جات اور بہت نالج موجود ہے. آئے سب سے پہلے یہ میرے ہاتھ میں جی کتاب ہے، یہ مستند شیعہ کتاب ہے، امالی شیخ مفید. شیخ مفید کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. اگر میں ان کے فضائل پڑھنے لگوں تو مجھے ایک علیحدہ سی ویڈیو بنانی پڑے گی. شیخ مفید وقت کے امام ان کے بارے میں کیا خیال رکھتے ہیں کبھی علماء سے پوچھئے گا. یہ میرے ہاتھ میں جی شیخ مفید کی امالی ہے، اس کی حدیث نمبر 7 ہے جی. اس کے اندر شیخ مفید نے یہ حدیث نقل کی ہے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اس کو ذرا غور سے سنیے گا، یہ سکرین کے اوپر آپ حوالہ دیکھ رہے ہیں جی. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جو شخص ہمارے دشمن کے مقابلے میں زبان سے ہماری مدد کرے گا، قیامت کے دن اللہ اپنے سامنے اس کو اپنی دلیل اور حجت پیش کرنے اور بولنے کی اجازت عطا کرے گا. یعنی خدا قیامت کے دن جو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے نصرت کرے، جو گلی محلے چوک چرواہے میں ان چراہے میں ان کے خلاف ان کے حق میں بولا ہوگا، جس نے ان کی مدح کی ہوگی، جس نے لوگوں کو ان کا حق پہنچایا ہوگا، امام فرماتے ہیں اللہ قیامت کے دن اس کو بولنے کی اجازت دے گا، اس سے اس کی رضا پوچھے گا، بتا تیری کیا رضا ہے. یہ صرف زبان سے بولنے والے کی اہمیت ہے. تو جو اپنی تلوار سے آل محمد کی نصرت کرے اس کے بارے میں کیا خیال ہے، اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے. آئیں اگلی حدیث سنیں. اس حدیث میں یہ روایت ہے حضرت امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام. چونکہ یہ رمضان ہے اور اس میں 14 رمضان کو حضرت مختار سخوی کی شہادت ہے اور 15 کو سرکار امام حسن مجتبی کی آمد ہے. اور میں یہ امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث پڑھ رہا ہوں. آپ نے فرمایا جو شخص اپنے دل میں ہماری محبت رکھتا ہو اور اپنے ہاتھ اور زبان سے ہماری مدد کرے گا، پس وہ قیامت کے دن ہمارے محل میں ہمارے ساتھ ہوگا. ہاتھ سے زبان سے ہماری مدد کرے، قیامت کے دن وہ ہمارے گھر میں ہوگا، ہمارے محل میں ہوگا. امام حسن فرما رہے، آپ کہہ رہے ہیں حضرت اللہ یاری صاحب کہ جی سرکار مختار جہنم میں، آپ کو تھوڑا سا سوچنا چاہیے، آپ کو تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. امام حسن تو فرما رہے جو زبان سے اور ہاتھ سے ہماری نصرت کرے گا وہ قیامت کو ہمارے گھر میں ہوگا. تو جب آپ جیسے بندے نصرت کریں تو وہ قیامت کو ان کے ساتھ ہوں گے. تو جس کی تلوار نے نسل یزید کی نیندیں حرام کر دی ہوں، اس کی عظمت اور مقام کا عالم آپ خود ہی سوچ لیں. یہ امالی شیخ مفید سے میں نے امام آل محمد کی نصرت کرنے والے کا مقام پڑھا ہے. اب آپ خود ہی سوچئے گا، یہ حدیث ذہن میں رکھیے گا اور اگلا حوالہ سنیے. لے سرکار، یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام، اس کا اردو ترجمہ المعروف آثار حیدری. آپ سکرین پہ حوالہ دیکھ رہے ہیں، یہ جی میرے سامنے کتاب ہے. یہ جو میں حوالہ پڑھنے لگا ہوں یہ تفسیر امام حسن عسکری علیہ السلام میں بھی ہے. اور یہ آقائے مقدس اردبیلی، مقدس اردبیلی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. یہ وہ عالم دین ہے جو نجف اشرف میں جا کر امیر المومنین کو سلام پیش کرتے تھے اور سرکار امیر المومنین قاسم ولایت وجہ اللہ عین اللہ حسن اللہ خلیفہ رسول وسیع مصطفیٰ اپنی قبر سے اسے جواب دیتے تھے. یہ وہ مقدس اردبیلی، اس سے بڑا کوئی عارف ہو سکتا ہے؟ یہ ان کی معروف کتاب حدیقۃ الشیعہ، اس کے اندر، لیکن اس کا اردو جو ترجمہ اس کا نام ہے انوار امامت تا قیامت. اس کے اندر ان دونوں کتابوں کے اندر جی یہ روایت موجود ہے. میں یہ تفسیر امام حسن عسکری کے صفحہ نمبر 482 اور 81 اور 82 کے اوپر سے پڑھ رہا ہوں جی. امیر المومنین بیان کر رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ جس طرح بنی اسرائیل میں کچھ لوگ معتبر تھے، کچھ نافرمان تھے، جو نافرمان تھے ان پر میں یہ اس کا حاصل پڑھ رہا ہوں، آگے روایت پوری پڑھتا ہوں. آپ اپنی سکرین کے اوپر حوالہ دیکھ رہے ہیں جی. امیر المومنین فرما رہے تھے کہ کچھ لوگ بنی اسرائیل میں نافرمان بھی تھے، کچھ وفادار بھی تھے. کہتے ہیں اسی طرح لوگ ہم اس امت میں بھی لوگ ہم اہل بیت کی تعظیم کرنے والے بھی ہیں، ان کے حقوق ادا کرنے والے بھی ہیں، اور ان کے گستاخ اور ان کے نافرمان بھی ہیں. مولا فرماتے ہیں اور ان میں کچھ لوگ ہم اہل بیت کے قاتل بھی ہیں، ہم اہل بیت کو قتل کرنے والے بھی ہوں گے. صحابہ نے عرض کی یا امیر المومنین کیا ایسا بھی وقوع پذیر ہوگا
کہ آپ کو لوگ قتل بھی کریں گے؟ امام نے فرمایا ہاں، میرے دونوں بیٹے امام حسن اور امام حسین کو قتل کر دیا جائے گا۔ بعد ازاں فرمایا کہ ان ظالموں میں سے اکثروں کو دنیا میں ہی اللہ سخت عذاب دے گا، اور یہ عذاب اللہ ان پر ایک شخص کی تلوار سے نازل کرے گا، یہ ایک شخص کی تلوار کی وجہ سے ان پر عذاب آئے گا۔ لوگوں نے پوچھا مولا وہ کون ہے جس کو اللہ ان کے اوپر مسلط کر دے گا اور وہ انتقام لیں گے آپ کے بیٹے حسن اور حسین کا؟ امام نے فرمایا کہ بنی ثقیف میں اللہ ایک لڑکا کو پیدا کرے گا جس کا نام مختار بن ابی عبیدہ الثقفی ہوگا، جو اپنی تلوار سے میرے بیٹے حسین کا انتقام لے گا۔ یہ حوالہ جی آپ کے سامنے امیر المومنین پیشن گوئی کر رہے سرکار مختار کی۔ یہ جی آقا مقدس اردبیلی نے اپنی کتاب میں لکھا، یہ دونوں حوالے آپ کے سامنے موجود ہیں۔ امام نے فرمایا کہ وہ 80,000 لوگوں کی گردنیں اتارے گا، اور آگے آقا مقدس اردبیلی لکھتے ہیں اور اس فعل امام کی وجہ سے امام محمد باقر، حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، حضرت امام زین العابدین نے نہ صرف مختار کی تعریف کی بلکہ مختار کے حق میں دعا فرمائی۔ یہ آقا مقدس اردبیلی اپنی کتاب میں لکھ رہے ہیں۔ یہ تفسیر امام حسن عسکری میں آپ نے حوالہ دیکھ لیا، امیر المومنین پیشن گوئی فرما رہے، اور امیر المومنین اس کتاب میں فرما رہے 80,000 لوگوں کی گردنیں اتارے گا مختار جنہوں جو میرے بیٹے حسین کے قتل میں شامل ہوں گے۔ یہ جناب والا آپ نے دو حوالے دیکھ لیے، آئیں اب آگے چل کے میں آپ کو دیگر حوالے دکھاتا ہوں۔ عالی جناب، یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے جی، معروف کتاب رجال کشی، شیخ حسن اللہ یاری صاحب آپ بھی رجال کشی سے بہت سے حوالہ جات پڑھتے ہیں، آپ نے یہاں سے عقد سیدزادی میں تو حوالے بڑے پیش کر دیے تھے، آپ کو مل گئے تھے اسی رجال کشی سے۔ آپ کو جناب مختار کے حوالے سے اس میں حدیثیں نظر نہیں آئی، اور آپ تو نظریہ رکھتے ہیں کہ اہل شیعہ کی سب کتابوں کی روایات صحیح ہیں، تو جب آپ کو ساری صحیح نظر آ رہی تھی تو میں اس میں روایتیں پڑھنے لگا ہوں جناب مختار کے حوالے سے، وہ آپ کو نظر کیوں نہیں آئی قبلہ؟ آپ کو وہ بھی پڑھنی چاہیے تھی۔ یہ لے جی میرے سامنے یہ جناب مختار کا باب موجود ہے، اس میں جناب مختار کے حوالے سے یہ جی صفحہ نمبر 97، یہ رجال کشی مطبوع بیروت، یہ آپ کے سامنے ہے جی، اس کا میں نے عربی متن آپ کو دکھا دیا، سکرین کے اوپر آپ عربی متن دیکھ رہے ہیں، اور یہ رجال کشی کا ترجمہ ہے جو اب ہمارے پاکستان میں شائع ہو چکا ہے۔ آئے میں اس سے سرکار مختار کی مدح میں آل محمد کی روایات پڑھتا ہوں کہ جناب مختار جب قاتلان حسین کے سر بھیجے تو وقت کے امام کا عمل کیا تھا؟ اللہ یاری صاحب، جناب مختار سے بڑا شیعہ کون ہو سکتا ہے؟ اور ہم جیسے گناہگار لوگوں کے کندھے ہلا ہلا کے کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم شیعہ ہیں، اور جس کی وجہ سے وقت کے امام کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی ہو، جس کی وجہ سے امام وقت نے سجدہ شکر ادا کیا ہو، اور شیعہ تو آپ نے کس چیز کا نام رکھا ہوا ہے؟ آئیں آگے سنیں، یہ میرے سامنے رجال کشی ہے جی، اس کا ترجمہ ہے جی، اس میں امام جعفر امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام امام سجاد سے روایت کی ہے، کہتے ہیں کہ جب عبید اللہ بن زیاد اور عمر بن سعد کا سر امام سجاد کے سامنے پاس لایا گیا تو امام سجدہ شکر میں گر گئے، اور امام نے سجدہ شکر میں کہا الحمدللہ رب العالمین، جس نے ہمارے لیے ہمارے دشمنوں کے خون کا بدلہ لینے کے لیے مختار کو مسلط کیا، خدا مختار کو بہترین اجر عطا کرے۔ لے سرکار، یہ ایک روایت میں نے پڑھی ہے صرف، اس میں ابھی رجال کشی سے میں اور روایتیں پڑھوں گا۔ یہ وقت کے امام ہیں جو قاتلان امام حسین کے سر دیکھ کر مختار کے حق میں نہ صرف دعا کر رہے ہیں، سجدہ شکر بھی ادا کر رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں یہاں پہ میں ایک جملہ کہتا ہوں، وقت کے امام نے یہ جو سجدہ شکر ادا کیا ہے نا، اس کا اجر بھی مختار کو ملا ہے، کیونکہ امام محتاج اجر نہیں ہے۔ یہ جو سجدہ شکر ہوا ہے نا، سجدہ امام کا ہے، اجر مختار کو ملا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ روایت کہہ رہی ہے، اور امام نے دعا دی ہے مختار کو۔ یہ آپ کو اگلی روایت دکھائی۔ آئے جی آگے میں رجال کشی سے مزید روایات آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ ناظرین محترم، سے ایک بہترین روایت میں آپ کے سامنے پڑھنے لگا ہوں، اور یہ روایت معجم الرجال الحدیث آقا خوئی میں بھی موجود ہے، یہ بہار الانوار میں بھی موجود ہے، اور یہ رجال کشی کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے، سفر نمبر 97 مطبوع بیروت، اور یہ میرے سامنے جی روایت موجود ہے۔ ہم یہاں سے روایت پڑھنے لگے ہیں۔
صفحہ نمبر 180 اور 81 کے اوپر یہ روایت ذرا پوری سنیے گا، آپ کی سکرین کے اوپر پوری روایت موجود ہے۔ عبداللہ بن شریک کا بیان ہے، میں اس کو تیزی سے پڑھتا چلا جاؤں گا، آپ میرے ساتھ رہیے گا۔ عبداللہ بن شریک کا بیان ہے کہ ہم امام محمد باقر کے پاس قربانی والے دن حاضر تھے، آپ ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے اور کسی کا انتظار فرما رہے تھے۔ آپ کے سامنے بیٹھ گیا، کہتا میں بھی، راوی کہتا میں بھی بیٹھ گیا۔ اچانک ایک کوفے کا ایک شخص، ایک نوجوان آپ کے سامنے آیا، آپ کا ہاتھ چومنے لگا۔ امام نے جلدی سے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا۔ تو اس نے کہا، امام نے پوچھا تو کون ہے؟ اس نے کہا کہ میں مختار کا بیٹا ہوں، میں مختار کا بیٹا ہوں۔ یہ کہنے کے بعد وہ امام سے دور کھڑا تھا۔ امام نے پہلے تو اس سے ہاتھ چومنے سے روکا تھا، پھر امام نے اس کا ہاتھ پکڑا اور نہ صرف اسے کھینچا بلکہ اسے اپنی آغوش امامت میں بٹھا لیا۔ ناظرین محترم، اور شیعت کس کا نام ہے؟ وقت کے امام نے مختار کے بیٹے کو اپنی گود میں بٹھایا۔ یہ کوئی مذاق ہے؟ یہ کوئی عام گود ہے؟ یہ گود عصمت ہے، یہ گود امامت ہے، یہ آغوش مصطفیٰ ہے، یہ وقت کے محمد کی آغوش ہے۔ امام نے مختار کے بیٹے کو اپنی گود میں بٹھا لیا۔ جب بٹھایا تو اس کے بیٹے نے کہا کہ مولا آپ میرے باپ کے بارے میں کچھ فرمائیں۔ مولا نے فرمایا کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ اس نے کہا مولا میرے والد، میں اس کا حاصل پڑھ رہا ہوں، کہا کہ روایت بہت طولانی ہے۔ اس نے عرض کیا، لوگ کہتے ہیں کہ میرا باپ جھوٹا تھا، آپ میرے باپ کے لیے کچھ فرمائیں تاکہ میں اسی کو قبول کروں جو آپ میرے باپ کے لیے فرمائیں گے۔ مختار کا بیٹا کہہ رہا مولا آپ اپنا عقیدہ بتائیں، لوگ تو میرے باپ کے مخالف ہیں ہی، کیونکہ میرے باپ نے ان کے بڑوں کی گردنیں جو اتاری ہیں، میرے باپ نے ان کے بڑوں کو مارا جو ہے قتل حسین کا جرم میں، آپ فرمائیں۔ امام نے فرمایا سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرے باپ نے مجھے خبر دی، امام باقر کہہ رہے میرے باپ زین العابدین نے مجھے خبر دی ہے کہ میری ماں کا حق مہر اس مال سے ادا ہوا جو مختار نے بھیجا تھا۔ اور شیعت کس کا نام ہے؟ یہ رجال کشی ہے۔ حسن اللہ یاری صاحب قبلہ، حضور آپ بہت اچھے کام کر رہے ہیں، مگر تھوڑا سا غور فرمائیں کہ کہیں اس تیزی میں آپ کسی ہستی کی بارگاہ میں اپنا نقصان نہ کر بیٹھیں۔ آگے سنیے، امام فرماتے ہیں کہ مختار نے جو مال بھیجا تھا اس سے ہماری ماں کا حق مہر ادا کیا گیا۔ مختار نے ہمارے گھروں کو تعمیر نہیں کروایا؟ کیا ہمارے قاتلوں کو قتل نہیں کیا؟ کیا ہمارے خون کا بدلہ نہیں لیا؟ خدا مختار پر رحم فرمائے، مجھے میرے والد نے خبر دی ہے۔ یہ پوری بات امام باقر فرما رہی، حدیث طولانی ہے۔ پھر امام نے فرمایا خدا تیرے باپ پر رحم فرمائے، خدا تیرے باپ پر رحم فرمائے، اس نے ہمارا حق کسی کے پاس نہیں چھوڑا مگر اس کو طلب کیا، ہمارے قاتلوں کو قتل کیا، ہمارے خون کا بدلہ لیا۔ لے جناب، اسی رجال کشی میں امام سجاد نے حضرت مختار سقفی کو دعا دی ہے، اسی رجال کشی میں امام باقر نے حضرت مختار سقفی کو دعا دی ہے، اسی رجال کشی میں حضرت امام جعفر صادق نے سرکار مختار سقفی کو دعا دی ہے۔ اور شیعت کس کا نام ہے حضور؟ مجھے بتائیے، اور شیعت کس کو کہتے ہیں؟ آئے میں مختار اسی رجال کشی سے اور دو روایتیں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ یہ میرے سامنے مختار سقفی کی اور روایت آ گئی، یہ آپ کی سکرین پر موجود ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اسی کتاب کے اندر جناب مختار سقفی کے خلاف روایات بھی موجود ہیں، جن کو پڑھ کے آپ پکے ہو گئے ہیں نا کہ جناب مختار کی نفی کی گئی ہے۔ وہ بنو امیہ کی سازش ہے، وہ دشمنان اہل بیت کی سازش ہے۔ ابھی میں علماء کے اقوال پیش کروں گا، آپ سے بڑے محققین کے اقوال پیش کروں گا جنہوں نے ان روایات کی نفی کی ہے، جناب مختار کے جو مذمت میں آئی ہیں، وہ گھڑی گئی ہیں، وہ ضعیف روایتیں ہیں، وہ اسی رجال کشی میں موجود ہے۔ صدیر نے کہا امام محمد باقر سے روایت ہے، فرمایا مختار کو برا مت کہو کیونکہ اس نے ہمارے قاتلوں کو قتل کیا اور ہمارے خون کا بدلہ لیا اور ہماری مستورات کی شادیاں کروائیں اور ہماری مشکل زمانے میں ہم میں مال تقسیم کیا۔ نہیں، امام دشمن کے مال پہ اپنے گھر کی مستورات کی شادیاں کروا رہے تھے، یعنی آپ یہ ثابت کرنا چاہتے؟ خدا کا خوف فرمائے حضور، میں بڑے ادب و احترام سے آپ کی بارگاہ میں التماس کر رہا ہوں، کبھی بھی آپ کے سامنے نہ آتا اگر آپ نے جناب مختار کے بارے میں ایسی زبان نہ استعمال کی ہوتی۔ یہ لیجئے، یہ آپ کی رجال کشی کے اندر روایت موجود ہے۔ اس کے علاوہ جناب مختار کے حوالے سے یہ میرے سامنے اگلی روایت آ گئی۔ امام فرماتے ہیں، امام صادق علیہ السلام
इमाम ज़ैनुल आबिदीन की रिवायत भी आ गई, इमाम मोहम्मद बाकिर की रिवायत भी आ गई। अभी सुने, इसी रिजाले कशी में ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की रिवायत भी आपके सामने है जी। मैंने इसका मतबूआ बैरूत आपके सामने पेश कर दिया, जरा आप आगे तशरीफ ले जाएं, मैं आपको अगली बात सुनाता हूं। मुंजर ने इमाम सादिक से रिवायत की है, इमाम फरमाते हैं, हम में से किसी हाशमी औरत ने ना कंघी की और ना मेहंदी लगाई, यहां तक कि हमारे पास मुख्तार ने इन लोगों के सर भेजे जिन्होंने इमाम हुसैन को कातल किया था। और बताएं जी, ये लीजिए, ये रिजाले कशी की रिवायतें हैं। इसी रिजाले कशी में सरकार मुख्तार के मजम्मत में रिवायात भी आई हैं, लेकिन उनकी असनाद की कोई हैसियत नहीं है, क्योंकि अक्सरियत उनकी मदा में आई है। ठीक है, अब आप इल्म हदीस को ज्यादा समझते, इस बात को आप समझेंगे कि जब तारीफ में ज्यादा रिवायात आ जाएं। अभी तो मैं अल्लामा मामकानी का वो कौल नहीं मैंने पेश किया जिसमें अल्लामा मामकानी ने कहा है कि जो रिवायात कसरत से चुके सरकार मुख्तार की मद्दाह में आई हैं, इसलिए वो रिवायात ज्यादा काबिल कबूल है, और उलमा ने उन पर ये मुख्तार के हवाले से। मैं नाज़रीन मोहतरम आपसे कहूंगा, ये किताब इस वक्त मार्केट में मौजूद है, इस किताब का जरूर मुताला करें। यह किताब सुर्रतुल मुख्तार है, मारिफत अमीर मुख्तार के नाम से सैयद अबू अल फाजिल अल रिजवी की किताब है। अल्लामा अल्ताफ हुसैन कलाची ने इसका तर्जुमा किया। ये मार्केट में इस वक्त मौजूद है, आप उर्दू बाजार तुराब पब्लिशर से भी ले सकते हैं। हमारे भाई तुराब भाई और फुरकान भाई लोगों ने इसका तर्जुमा किया, आप इस किताब को पढ़ें। इसमें जनाब मुख्तार के हवाले से वो सारी रिवायात मौजूद हैं कि जो एक सादा शिया के लिए काफ़ी और वाफ़ी है। इसमें हजरत ये लिखते हैं कि जो रिवायात सरकार मुख्तार के खिलाफ आई हैं उनके बारे में ये पूरी इनकी राय मैं पेश कर रहा हूं, क्योंकि मैं अगर एक एक रिवायत की रिजाल पे बात करूं तो वीडियो बहुत, बल्कि कई वीडियो हमें बनानी पड़ जाएंगी। आप सुनिए जरा, पूरी रिवायात लिखने के बाद ये अल्लामा फाजिल अल रज़वी कहते हैं कि हमने जिन रिवायात का मुताला किया है उनसे ये नतीजा आखज़ किया जाता है कि हज़रत मुख्तार सक़फ़ी मुजाहिद, मुखलिस और मुदाफ़े अहले बैत थे। वो एक साहिब तकवा और रासख़ल अकीदा के मालिक थे। हमारे उलमाए अलाम और माहिरीन इल्म और रिजाल ने हज़रत मुख्तार की शख्सियत और इनकलाब पर बहुत गुफ्तगू की है। जनाब मुख्तार एक सिक्का इंसान थे। इल्म रिजाल का एक कायदा है, ये गौर से सुनिएगा, इल्म रिजाल का एक कायदा है कि जिससे किसी रजल का सिक्का होना साबित किया जाता है वो ये है कि कोई आदल गवाह अगर उसके अकीदे की गवाही दे तो उससे उसकी वसाकत साबित की जाती है। और जनाब मुख्तार के हवाले में से तो लातादाद रिवायात मौजूद हैं, ये आप अपनी स्क्रीन पे हवाला पढ़ सकते हैं। आगे आपसे बड़े मुहक्किकीन सरकार ये अल्लामा फाजिल अल रज़वी कहते हैं, ये सूरतुल मुख्तार में सफ़ा नंबर 98 पे वो कहते हैं, हज़रत शेख तूसी, अल्लामा हिल्ली, अल्लामा इब्न नुमा, अल्लामा मामकानी, अल्लामा इमीनी, आयतुल्लाह सैयद अल खोई और दूसरे बुजुर्गान ने हज़रत मुख्तार पर जो मजम्मत में रिवायात आई हैं उनके ऊपर हुक्म भी लगाए हैं, उनके अस्मा और रिजाल पर भी गुफ्तगू की है। और हमारे तमाम फुक़हा, उलमा और मुहद्दिसीन रिजाल में से किसी ने भी जनाब मुख्तार की नफी नहीं की, बल्कि सब ने उनकी मदा की है। जहां उनके बारे में कुछ अगर कमजोरी रिवायात में है तो वो बकिया की बुनियाद पर है, या फिर उन लोगों की ये कावज है जो अहले बैत के दुश्मन थे। ये उन लोगों की रिवायात हैं जो गैर सिका थे। ले जी, ये आ गया, जिनके बड़े कत्ल हो गए हो वो जनाब मुख्तार की तारीफ करेंगे जी। ये देख लीजिए जी, ये सूरतुल मुख्तार में ये हवाला मौजूद है जी। आगे इन्होंने सफ़ा नंबर, इसी किताब के सफ़ा नंबर 103 के ऊपर ये हवाला सुनिएगा जी। कहते हैं कि हजरत मुख्तार इमामी मजहब के पैरोकार थे। अल्लामा मामकानी ने इल्म रिजाल से मुस्तनद बहस के बाद यह साबित किया है कि हजरत मुख्तार मुस्तनद अकीदे के मालिक थे। हमारे इस मौक़िफ़ की ताईद व तकमील इब्न ताऊस की नस से होती है। उनकी रिवायात काबिल अमल है। जनाब इब्न ताऊस ने इनके मुतल्लिक़ पहले वो रिवायात जमा की जो इनकी मदा में है, और फिर वो उन रिवायात को जमा किया जो हज़रत मुख्तार की मजम्मत में, और फिर इन रिवायात की सनद और इन पर ज़ईफ़ होने का हुक्म भी लगाया और इनके इल्म रजाल पर गुफ्तगू की। हाँ, अगर वो रिवायात जितनी भी होती, मगर चूंकि हज़रत मुख्तार के हवाले से आइमा अहले बैत की दुआएं और उनका शुक्राना और उनकी तारीफ में रिवायात हैं, इसलिए वो काबिल कबूल हैं। मुहद्दिसीन कहते हैं उनकी नफी में आने वाली रिवायतों को हम नहीं मानते और वो दुश्मनान की मिलावट शुदा
रिवायात हैं। ये लीजिए, ये सूरतुल मुख्तार के अंदर आपने देख लिया। आगे सफर करें, हम आपको अगली रिवायात की तरफ लेके चलते हैं। नाज़रीन मोहतरम, आए हसन अल्लाह यारी साहब नहीं, हम अब आपके सामने उलमाए शिया, मुकद्दमीन और आरिफीन उलमा, जितने आरिफ उलमा थे, उनके अकवाल पेश करने जा रहे हैं कि जनाब मुख्तार के बारे में उलमाए शिया ने क्या नजरिया पेश किया, उलमाए शिया की आरा क्या है। यहां पे दो आलिम किसी की गवाही दे दें, उसकी रिवायत ज़ईफ सिक्का हो जाती है, वो रावी सिक्का साबित हो जाता है। यहां पर आप देखेंगे, मैं अभी आपको सूरतुल मुख्तार से वो रिवायात पेश करूंगा, कुछ के मैं हवाले आपको अभी दिखाऊंगा। ले जी, मेरे सामने इन्होंने सफ़ा नंबर 99 पर फाजिल अल रज़वी लिखते हैं कि हज़रत इब्न नुमा की राय, कहते हैं हज़रत जाफर बिन नुमा एक बहुत बड़े फ़कीह और मुहद्दिस थे और मैदान तहकीक में अरफा आला मुकाम रखते थे। इन्होंने हज़रत मुख्तार की शख्सियत पर बाकायदा एक किताब लिखी, ज़ोबुन नज़ार। यह किताब थी इनकी हज़रत मुख्तार पर। हज़रत जाफर बिन नमा कहते हैं, ने कहा कि मैं आपको इस अमर की तरफ मतवज्जा करना चाहता हूँ कि बहुत से उलमा को अल्फाज में गौर करने की तौफीक हासिल नहीं है। वो इतनी कोशिश भी नहीं करते कि रिवायात को पढ़ें और फिर गौर व फिक्र करें। अगर हम उन अहादीस में गौर करें जिनमें आइमा अहले बैत ने हज़रत मुख्तार की मदह फरमाई है, तो बात समझ आ जाएगी कि मुख्तार का ताल्लुक उन मुजाहिदीन से है जिनकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी किताब में मदह की है। ले सरकार, ये शेख जाफर इब्न नुमा आगे लिखते हैं, बाद अज़ा हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन की वो दुआ जो हज़रत मुख्तार के हक़ में है, वो एक ज़ाहिर और बातिन और मुकम्मल दलील है कि हज़रत मुख्तार एक मुखलिस इंसान और मुखलिस मुजाहिद थे। ये शेख इब्न नुमा आगे लिखते हैं, जनाब इब्न नुमा ने मज़ीद ये कहा कि अगर इमाम जनाब मुख्तार के इस अमल को मशकूर निगाहों से ना देखते तो उसका अकीदा फासिद है, तो इसके लिए दुआ ना करते और ऐसे अल्फाज ना इस्तेमाल करते कि हज़रत मुख्तार के सही उल अकीदा होने की तायीद होती। ले सर, वो कहते इमाम का दुआ देना ही उनके सही उल अकीदा होने की दलील है। आगे कहते हैं, कुछ लोग हज़रत मुख्तार के इस कारनामे को भूल गए और उन्होंने कुछ कमज़ोर लोगों की तकलीद कर ली। जो इन्होंने कातिलाने इमाम हुसैन के कत्ल करने को कत्ल किया था, उन्होंने हज़रत मुख्तार के खिलाफ जो साजिशें की, कुछ लोग उन साजिशों का शिकार हो गए। शायद हसन अल्लाह यारी साहब आप भी उनके शिकार हो गए। दूसरे आलिम, ये लीजिए सफ़ा नंबर 101 के ऊपर आकाए मुक़द्दस अर्दबीली, इनकी ये किताब जो मैंने अभी, इसके अंदर से इन्होंने हज़रत मुक़द्दस अर्दबीली का यह नज़रिया लिखा है। कहते हैं हज़रत मुक़द्दस अर्दबीली ने अपनी किताब हदीक़त शिया में हज़रत मुख्तार की शान में कहा कि हज़रत मुख्तार का अकीदा मशकूक और शक व शुबहात से पाक है। हज़रत मुख्तार मुस्तनद और मोतबर है। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, हज़रत इमाम जाफ़र सादिक, हज़रत इमाम मोहम्मद बाकिर ने मुख्तार को दुआ दी है और आइमा कभी भी कमज़ोर अकीदे वाले को दुआ नहीं दे सकते, क्योंकि इमाम की दुआ मुस्तनद होती है, इमाम की दुआ बारगाह अहदियत में कबूल होती है। आगे हैं, आगे आप हर शिया के घर में एक किताब मौजूद है, उसे मफातिहुल जिनान कहते हैं, उसमें दुआएं पढ़ी जाती। उसके राइटर हैं, उसके मुसन्निफ और मुअल्लिफ हैं आकाए शेख मोहम्मद अब्बास कुम्मी खातमुल मुहद्दिसीन ने जो अकीदा लिखा है उसको सुनिए। शेख अब्बास कुम्मी अपनी किताब में, आपने अपनी किताब में जब हदीस नकल की कि मोमिन के दिल में मसरत पैदा करना एक अजीम अमल है, तो इसके आगे लिखते हैं कि हज़रत मुख्तार के मकामात किस कदर बुलंद हैं, जिन्होंने कल्ब मोमिन में तो खुशी पैदा की बल्कि वक्त के इमाम के दिल में खुशी पैदा की। इन्होंने आले मोहम्मद के मुसीबत ज़दा दिलों को खुश किया और उन्होंने आले मोहम्मद के गमों को खुशियों में बदला। इमाम सज्जाद ने उनके लिए दुआ की। ये मुंतहाउल आमाल में जिल्द नंबर 1 में शेख मोहम्मद अब्बास कुमी का हवाला है, ये सूरतुल मुख्तार में मौजूद है। आगे अल्लामा मिर्जा मोहम्मद अश्तराबादी का मौक़िफ़ सुन लीजिए। उन्होंने भी हज़रत मुख्तार की मदह की और बाकायदा हज़रत मुख्तार की शान में एक किताब लिखी, जो किताब उलमा के हाथों में मौजूद है। आगे बहुत बड़ा हवाला, अहले सुन्नत भी जिस आलिम दीन की अपनी किताबों में तारीफ करते रहे, अल्लामा मामकानी, उनकी किताब तनकीहुल मकाल,
उसके अंदर उन्होंने जब हजरत मुख्तार का बाब कायम किया तो उन्होंने वो सारी रिवायतें लिखी जो हजरत मुख्तार की मजम्मत में थी, जो हजरत मुख्तार की मदा में थी। उन्होंने जो हजरत मुख्तार की मजम्मत में थी उनको इल्म रिजाल पर उड़ाया और इल्म रिजाल पर उसकी नफी की, और जो मदा में थी उसको लिखने के बाद जो नतीजा पेश कर रहे हैं वो सुनिए। हजरत जिन्हें लिखते हैं अल्लामा मामकानी कहते हैं जनाब मुख्तार इमामी मजहब के पैरोकार थे। आप कहते हैं हजरत मुख्तार का शिया होना साबित करें, ये लीजिए, वो कहते हैं हजरत मुख्तार इमामी मजहब के पैरोकार थे, इमाम ज़ैनुल आबिदीन उनसे राजी थे। वक्त का इमाम राजी हो जाए तो और शियत किसका नाम? आप उसको शियत कहते हैं कि बंदा हर अमल भी करे मगर वक्त का इमाम मुंह फेर ले, उसको शिया कहते हैं। शिया इसी को कहते हैं कि वक्त का इमाम राजी हो जाए। हजरत इमाम आगे लिखते हैं कि वो इमामी अकीदा के पैरोकार थे। हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर ने इनके लिए 3 दफ़ा दुआ की। इमाम की दुआ उनके लिए खालिस अमल का सबूत है। इस बारे में अल्लामा हायरी ने लिखा है जब इमाम हमारे किसी रावी के लिए दुआ कर दें तो ऐसा रावी हसन है और उसकी रिवायत काबिल कबूल है, जबकि इनके लिए हजरत इमाम जाफर सादिक की दुआ भी है। अगर इनका अमल अच्छा ना होता तो आप क्यों दुआ करते? मजीद यह कि अल्लामा ने इनकी रिवायात के एतमाद की बात की और उनकी किस्म अव्वल में दर्ज किया। यहां करीना है कि वो इमामी थे। आगे लिखते हैं हमारे इस मौक़िफ़ की तायीद शेख ताऊस ने भी की है। लीजिए, ये अल्लामा मामकानी का हवाला आपके सामने आ गया। आगे आए शेख अल सैयद अल खोई, वो क्या अकीदा लिखते हैं? आप हजरत मुख्तार सकफी के बारे में उन रिवायात को नहायत दकीक नज़र के साथ देखा और फिर फरमाया हजरत मुख्तार का खरूज और कातिलाने हुसैन से इंतकाम लेना अल्लाह और उसके रसूल और आइमा अलैहिस्सलाम के नज़दीक मकबूल और काबिल तहसीन अमल है। यह रिजालुल हदीस खोई के अंदर मौजूद है। बाज़ रिवायात से जाहिर है कि मुख्तार सकफी का जो खरूज था वो हुक्म इमाम के मुताहिद ही था और हजरत मुख्तार कसानिया की तरफ बिल्कुल नहीं थे, माइल नहीं थे। ये उनके खिलाफ गुमराही फैलाने के लिए दुश्मनान इमाम हुसैन की तरफ से इख्तरा है और उन्होंने कहा कि यह कौल बातिल है। यह शेख खोई कहते हैं। आगे सफ़ा नंबर 105 के ऊपर अल्लामा शरीफ करशी, ये मौर्रख़ अजीम मुहक्किक है। हसन अल्लाह यारी, इनकी पूरी किताब है जो इन्होंने इंसाइक्लोपीडिया ऑफ हदीस मासूमीन, सीरत मासूमीन पर लिखा। इसका तर्जुमा मनहाजुस सालिकीन हमारे लाहौर से हो रहा है। बहुत सी किताबें छप गई हैं, मजीद छप भी रही हैं। उसमें हयात इमाम हुसैन वाली जो जिल्द है उसके अंदर लिखते हैं जनाब मुख्तार सकफी का शुमार शियान अली के उन अफराद में होता है। शियान अली के उन अफराद में होता है। आप कहते हैं मुख्तार का शिया होना साबित करें, ये लीजिए, मुख्तार का शिया होना साबित है। मुख्तार का शुमार शियान अली के उन अफराद में होता है जिन्होंने जानी और माली जद्दोजहद करके अपना नाम तारीख की किताबों में सब्त करवाया और आले मोहम्मद की हजरत मुख्तार आले मोहम्मद की नंगी तलवार थे। जब आले मोहम्मद पर मजालिम ढाए गए तो मुख्तार सकफी ने उनके दुश्मनों से इंतकाम लेने के लिए अपनी तलवार को नियाम से बाहर निकाला और दुश्मनों पर खरूज किया और खालिसन अल्लाह की ये रजा के लिए यह सब कुछ किया। इन्होंने दुश्मनों की गर्दनें उड़ाई और जनाब मुख्तार के दुश्मनों ने उन पर तोहमतें लगाई और उनके खिलाफ रिवायतें घड़ ली। ले, और कौन सी दलील चाहिए? आगे कहते हैं अल्लामा बाकर करशी कहते हैं कि जनाब मुख्तार के बारे में ये बहुत सी रिवायात हैं कि जिनसे यह साबित होता है मुख्तार सहीउल अकीदा थे, मुत्की इंसान थे और अजीम मुजाहिद थे। मौर्रिखीन ने लिखा है कि वो अल्लाह का शुक्र अदा करने वाले थे। अहले बैत की जुबान से उनके लिए दुआएं साबित हैं। और बताएं, आगे लिखते हैं मुख्तार उन्हीं अयाम में अल्लाह का शुक्र अदा करते थे, रोजे रखते थे, क्योंकि अल्लाह सुब्हान तआला ने इन्हें हजरत इमाम हुसैन के इंतकाम लेने के लिए चुन लिया था। ले सरकार हसन अल्लाह यारी साहब, आप बहुत अच्छे काम कर रहे हैं, हम इस बात की तायीद करते हैं, मगर आपकी किसी गलत बात की हम तायीद नहीं करते। याद रखिएगा, हमारे आपसे अकीदे पर इख्तलाफात भी बहुत हैं, मगर हम आपकी अच्छाई की बहुत तारीफें करते हैं। आगे सुनते आइए। आगे कहते हैं अल्लामा अब्दुर रज़ाक अल मुकर्रम, अल्लामा अब्दुर रज़ाक अल मुकर्रम ये है मक्तल मुकर्रम वाले। इनकी किताब सिर्रुल ईमान, इन्होंने विलायत पर भी किताब लिखी है, ये इनकी किताब। इसके अंदर जब मक्तल हुसैन लिख रहे थे तो अल्लामा क्या कहते हैं? अल्लामा अब्दुर रज़ाक अल मुकर्रम कहते हैं हजरत अमीर मुख्तार बिन अबी उबैदा सकफी जलीलुल कदर इंसान, शजा, जरी, बहादुर और न डर आदमी थे। कहते हैं उनकी मंजिलत बयान
کیا کی جائے؟ جناب مختار ہر اس الزام سے پاک ہیں جو دشمنوں نے بغض کی وجہ سے ان پر لگائے۔ یہ لیجئے، کہتے ہیں کہ وہ عظیم انسان تھے۔ میں ان تمام روایات کی مذمت کرتا ہوں، میں ہی نہیں بلکہ تمام علماء رجال ان تمام روایات کو موضوع اور جھوٹ پر ان کو منحصر کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ تمام روایات دشمنوں کی طرف سے گھڑی گئی ہیں۔ ایک روایت یہ رجال کثیر سے پڑھی جاتی ہے کہ وہ جی اس کے ایلچی آئے، اس کے کچھ کارندے آئے اور امام باقر نے کہا ہمارے گھر سے نکل، اوہ عقل کے اندھے ہو، یہ تو وہ گھر ہے جو قاتلوں کو شربت پلاتے ہیں۔ کیا مختار کی اتنی بھی نیکی نہیں تھی کہ اس کے سپاہی آئے تو امام ان کو گھر سے نکال دیں؟ عقل تسلیم نہیں کرتی۔ اب آپ کو سمجھ آ رہی؟ یہ دوسرے آگے علماء کے بیان سن۔ عالم کبیر السید ہاشم المعروف الحسینی، یہ ان کا بھی بیان موجود ہے۔ آگے لکھتے ہیں علامہ نے، بہت سے علماء نے حضرت مختار کے بارے میں بہتر آراء پیش کی ہیں۔ لے جناب آگے، یہ ایک بہت بڑا حوالہ دینے جا رہا ہوں میں جی، جو کہ علامہ حسین الامینی، ایک بہت بڑی کتاب دکھانے جا رہا ہوں، اور یہ وہ کتاب ہے جس کی تعریف خود حسن اللہ یاری صاحب نے کی ہے۔ انہوں نے جو غدیر پر ویڈیو ڈالی ہے نا اپنے یوٹیوب چینل پر، اس پہ دیکھیے گا۔ یہ لیجئے، یہ علامہ عبد الحسین الامینی النجفی، ان کی کتاب انسائکلوپیڈیا آف حدیث الغدیر، اس میں یہ ایک شاعر کی تعریف کرتے ہوئے 284 نمبر صفحہ کی سکرین کے اوپر موجود ہے۔ حوالہ آپ اپنی سکرین پہ دیکھ لیں۔ اب میں روایت پڑھ رہا ہوں۔ کہتے ہیں ایک شاعر گزرے ہیں ابو تمام، ان کی تعریف کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ ابو تمام بھی کچھ دشمنوں کی روایات کو دل سے مان بیٹھے، اس لیے انہوں نے حضرت مختار پر کچھ گفتگو کی، بلکہ انہیں پتہ ہونا چاہیے کس طرح ایک معتبر بندہ اتنی بڑی شخصیت کے بارے میں یہ پروپیگنڈا کر سکتا ہے۔ آگے کہتے ہیں، آگے علامہ حسین الامینی اپنا عقیدہ بیان کر رہے، اپنی تحقیق بیان کر رہے، سنیے گا۔ کہتے ہیں حالانکہ ہم نے جب تاریخ کا اور علم اور رجال کا مطالعہ کیا اور ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ حضرت مختار کسانی فرقے سے تعلق نہیں رکھتے تھے، وہ اہل بیت کے محب تھے۔ یہی وجہ ہے کہ امام زین العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق نے ان سے اپنی دلی خوشی کا اظہار فرمایا۔ خاص طور پر امام باقر نے ان کی بڑی مداح کی۔ اہل بیت کی نظر میں وہ بڑا بلند پایا مقام رکھتے ہیں۔ جید علماء نے ان کی بڑی تعریف کی ہے، جن میں سید جمال الدین بن طاؤس، علامہ ہلی، ابن داؤد، ابن نما، محقق اردبیلی، صاحب معلم، قاضی نور اللہ شوستری، شیخ ابو علی اور دوسرے اکابرین نے حضرت مختار سقفی کی مداح کی ہے۔ لے جناب، یہ الغدیر میں آپ کو میں نے حوالہ دکھا دیا۔ اگر ویڈیو بہت زیادہ طولانی ہوگی، ورنہ میں پوری فہرست آپ کے سامنے وہ پیش کرتا جس میں علماء نے حضرت مختار کی بارگاہ میں اپنا نذرانہ مودت پیش کیا ہے، وہ پوری فہرست میں آپ کو پیش کرتا۔ آئیں اب ہم آپ کی بارگاہ میں بالکل قریب ہی کچھ حوالے پیش کرتے ہیں۔ آپ جو بندے جناب مختار پر کچھ پڑھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے میں اردو کی بہت نایاب کتابیں جو ابھی لاہور میں ہمارے پاکستان میں مل جائیں گی، بلکہ پوری دنیا میں اویلیبل ہیں۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے مختار آل محمد، یہ ایک بڑے عظیم عالم دین کی کتاب ہے جن کی 14 ستارے کتاب ہر شیعہ کے گھر میں موجود ہے، اور بڑے لوگ ان کی 14 ستارے کتاب پڑھ کے مذہب حق کو قبول کر چکے ہیں۔ یہ ان کی پوری کتاب ہے مختار آل محمد، لاہور سے شائع ہو چکی ہے۔ صاحبان بزم معرفت اس کا مطالعہ ضرور کریں۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے تاریخ مختار، حضرت ڈاکٹر علامہ شیخ سخاوت حسین سندرالوی، یہ ان کی کتاب ہے، انہوں نے پوری تاریخ مختار کے نام سے کتاب لکھی ہے جی۔ یہ سورۃ المختار علامہ ابو الفاضل الرضوی کی کتاب ہے، یہ اردو بازار میں موجود ہے، یہ آپ پڑھیں۔ اب آپ کو میں ایک بڑی پیاری بات، ان تینوں کتابوں کے اندر آپ جب کوفہ جائیں تو جناب مختار کے روزے پہ جاتے ہیں نا، تو وہاں انہوں نے یہ شیخ مفید کی کتاب، شیخ مفید کا مقام و مرتبہ آپ نے دیکھ لیا، ان کی ایک کتاب تھی مزار، اس میں انہوں نے حضرت مختار کی زیارت لکھی تھی۔ اب بتائیں اگر یہ شیعہ نہیں ہے تو ان کی زیارت کی پڑھی جاتی ہے؟ ان کے روزے میں لوگ سلام کرتے ہیں اور زیارت پڑھتے ہیں،
اور ان سے قرب معصومین حاصل کرتے ہیں. اس کا یہ لفظ سنیے گا. اب یہ جو میں لفظ پڑھنے جا رہا ہوں جی، عبارت پڑھنے لگا، یہ آپ کربلا جائیں گے تو کسی ہستی کے روزے کے اوپر لکھی ہے، اور یہی زیارت سرکار امیر مختار سقفی بھی ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ شیخ مفید نے اپنی کتاب مزار میں ایک زیارت لکھی، اور انہوں نے کہا کہ یہ حضرت مختار کے لیے پڑھی جاتی ہے: السلام علیک ایھا العبد الصالح، اے عبد صالح تجھ پر سلام ہو. اور آپ جب شہنشاہ وفا قاضی الحاجات سرکار ابوالفضل العباس، سرکار ابوالفضل العباس کی بارگاہ میں جائیں تو ان کے روزے کے اوپر بھی لکھا ہوا السلام علیک یا عبد الصالح، اور سرکار مختار کے لیے بھی یہی کہا جاتا ہے اے عبد الصالح. آپ بتائیں، آگے لکھتے ہیں السلام علیک ایھا المخلص اللہ، اے اللہ کے مخلص تجھ پر سلام ہو. یہ شیخ مفید کہتے ہیں. اور کیا دلیل چاہیے؟ ناظرین محترم آپ ہمیں معاف کریے گا، ہماری ویڈیو اتنی طولانی آپ کو سننا پڑی، مگر یہ جناب مختار اور آل محمد کی خوشنودی کے لیے. جناب مختار منتقم آل محمد ہے. جناب مختار جناب سیدہ کے چہرے کی مسکراہٹ کی وجہ ہے. جناب مختار وقت کے امام کی خوشنودی کا سبب ہے. جناب مختار نے آل محمد سے دعائیں حاصل کی ہیں. خدا را جناب مختار کے بارے میں زہر سرائی نہ کرے، آپ جناب مختار کو برا بھلا نہ کہیں. میں امید کرتا ہوں میرا پیغام پہنچا ہوگا. ہماری اس ویڈیو کو سننے کا بے حد شکریہ. اس ویڈیو کو خود بھی سنیں اور اپنے دوستوں تک بھی شیئر کریں.